अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे हुक्मरान के बारे में कि जिसने अपने 5 साला दौरे हुकूमत में ऐसे कारनामे सर अंजाम दिए कि जिन्हें आज भी तारीफ़ की निगाह से देखा जाता है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे शेर शाह सूरी के बारे में और जानेंगे शेर शाह सूरी के मुख्तसर हालात ज़िंदगी, और बात करेंगे कि क्या वाकई शेर शाह सूरी मुग़लों का गद्दार था, और एक ऐसा तारीख़ी वाक़या जो शेर शाह सूरी की मुनसिफ मिजाजी पर मुँह बोलता सबूत है। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और मेरे YouTube चैनल को जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतालिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तारीख़ में वही हुक्मरान अच्छे अल्फाज में याद किए जाते हैं जो अपनी राया के फलाह व बहूद का ख्याल रखते हैं। बर्र-ए-सग़ीर पाको हिंद की तारीख़ में एक ऐसे बादशाह का ज़िक्र मिलता है कि अगर तराजू के एक पलड़े में इस बादशाह के मुख्तसर से दौरे हुकूमत को रखा जाए और दूसरे पलड़े में पूरी मुग़ल सल्तनत को, तब भी इस बादशाह का पलड़ा भारी ही रहेगा। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ हिंदुस्तान के एक काबिल तरीन और इंसाफ पसंद फरमारवा शेर शाह सूरी की, जिन्होंने मुग़ल बादशाह बाबर और उसके बेटे हुमायूं के दरमियान सिर्फ 5 साल हिंदुस्तान पर हुकूमत की। और इन 5 सालों में शेर शाह सूरी ने अवामी खिदमात और फलाही मंसूबों की ऐसी मिसालें कायम की कि आज सदियां गुजर जाने के बावजूद भी इनके असरात हिंदुस्तानी तहज़ीब में जूं के तूं मौजूद हैं। कुछ लोग शेर शाह सूरी को मुग़लों का गद्दार कहते हुए इन पर ये इल्ज़ाम आयद करते हैं कि शेर शाह सूरी ने दूसरे मुग़ल बादशाह हुमायूं से हुकूमत छीन कर इसे दरबदर कर दिया था। लेकिन उस दौर में तख्तो ताज हासिल करने का यही रवाज था कि जो ज़्यादा ताकतवर, जुर्रतमंद और अहल होता वही उन्होंने हुकूमत संभालता, जबकि मुग़ल बादशाह हुमायूं किसी शोबे में शेर शाह सूरी की बराबरी ना कर सकता था। पहले मुग़ल बादशाह ज़हीरुद्दीन बाबर में ये तमाम जोहर मौजूद थे, तभी तो फरगाना से चल कर आया और दिल्ली पर काबिज़ हो गया। जो हक़ बाबर को हासिल था वही शेर शाह सूरी को भी हासिल था, लिहाजा उसने अपना हक़ हासिल कर लिया। शेर शाह सूरी की पैदाइश 1486 ईस्वी में हुई और इनका असल नाम फरीद खान था। इनके वालिद का नाम हसन खान सूरी था। इनके आबाओ अजदाद का ताल्लुक़ अफ़गान कबीले सूर से था। 1451 ईस्वी में जब दिल्ली में लोधी ख़ानदान की हुकूमत कायम हुई, लोधी जो नस्लन अफ़गानी थे, इन्हें देखते हुए बहुत से अफ़गान सरदार अच्छे मुस्तकबिल की तलाश में दिल्ली आन पहुँचे। इन्हीं सरदारों में से एक शेर शाह सूरी के दादा इब्राहिम सूरी भी थे। बाद अज़ां शेर शाह के वालिद हसन खान को सिकंदर लोधी ने बहार के इलाके सहसराम की जागीर अता की। फरीद खान यानी शेर शाह सूरी अपने वालिद के 8वें फर्जंद थे। अपनी सौतेली माँ की नफ़रत और संग दिलाना रवैये के सबब फरीद खान बचपन ही में अपने घर से फ़रार हुए और जौनपुर के नवाब के यहाँ मुलाजमत इख्तियार कर ली। यहाँ रहते हुए आपने अपनी तालीम मुकम्मल की और फ़नून सिपाहगिरी में भी महारत हासिल की। अपनी बेचैन तबीयत के सबब फरीद खान ने यहाँ से भी कूच किया और अब बहार के नवाब ख़ान लोहानी के यहाँ मुलाजमत इख्तियार की। इसी मुलाजमत के दौरान अपने आका की जान बचाते हुए फरीद खान का सामना एक शेर से हुआ। इस बहादुर नौजवान ने तने तन्हा इस शेर को मौत के घाट उतार दिया। नवाब ख़ान लोहानी ने तभी से आपको शेर शाह का लक़ब अता किया और इन्हें अपने काबिल भरोसा साथियों में शुमार करते हुए अपने बेटे शहज़ादे जमाल ख़ान का उस्ताद मुकर्रर कर दिया। जब हिंदुस्तान में मुग़लों की आमद और लोधी ख़ानदान का ख़ात्मा हुआ, तब शेर शाह सूरी मुग़लों की जंगी महारत से मुतासिर होकर बाबर की फ़ौज में शामिल हो गए। शेर शाह सूरी के आला सलाहियतों को देखते हुए मुग़ल बादशाह बाबर ने इसे सहसराम का नज़्म व नस्क़ संभालने की ज़िम्मेदारी सौंपी। कहा जाता है कि एक मरतबा शाही दावत के मौके पर शेर शाह सूरी ने बादशाह बाबर के सामने से गोश्त का टुकड़ा खींचा और बिला तकल्लुफ़ उसे काट काट कर खाने लगा। बाबर को ये सख्त नागवार गुज़रा। बाबर बड़ा मर्दम शनास था। दावत के ख़ात्मे पर बाबर ने अपने बेटे हुमायूं को समझाया, इस शख्स शेर शाह सूरी से बहुत मोहतात रहना। तभी से मुग़लों और शेर शाह सूरी के ताल्लुकात कशीदा रहने लगे।
شیر شاہ کی آزاد طبیعت بابر کی ماتحتی زیادہ عرصہ برداشت نہ کر سکی، چنانچہ شیر شاہ واپس بہار لوٹ آئے۔ اب نواب خان لوہانی کی جگہ شہزادہ جمال نواب بن چکا تھا، لیکن وہ اول درجے کا نااہل ثابت ہوا، جس کے سبب تمام نظام سلطنت شیر شاہ سوری نے اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ شیر شاہ کے اس اقدام کے باعث نواب بنگال محمود شاہ نے شیر شاہ سوری کے خلاف کارروائی کرنا چاہی، لیکن اسے بھی ہزیمت اٹھانی پڑی۔ اب شیر شاہ کی جنگی قوت میں بے پناہ اضافہ ہو چکا تھا۔ ان حالات کی خبریں جب مغل بادشاہ ہمایوں تک پہنچی تو وہ شیر شاہ سے مقابلے کے لیے آن پہنچا، لیکن وہ بھی شیر شاہ سوری کی جنگی قابلیت کے سامنے نہ ٹک سکا اور مجبوراً صلح کر کے واپس لوٹ گیا۔ کچھ عرصہ اس صلح پر قائم رہنے کے بعد شیر شاہ سوری نے اپنی بادشاہت کا اعلان کر دیا اور سلطان العادل کا لقب اختیار کیا۔ اب مغل بادشاہ ہمایوں نے 1540 عیسوی میں دوبارہ شیر شاہ سوری پر حملہ کیا اور ایک بڑی شکست سے دوچار ہوا۔ اس شکست کے بعد سارا شمالی ہند کا علاقہ شیر شاہ سوری کے زیر تسلط آ گیا اور بادشاہ ہمایوں اپنی جان بچا کر بھاگنے پر مجبور ہوا۔ شیر شاہ سوری کو حکومت کرنے کے لیے بہت ہی کم وقت نصیب ہوا اور اس دوران بھی وہ مختلف جنگی مہموں اور بغاوتوں کو کچلنے میں مصروف رہا۔ ان تمام تر باتوں کے باوجود شیر شاہ سوری کی فلاحی کارنامے ہندوستان کے کسی بھی فرما روا سے کہیں زیادہ ہیں، جن میں سب سے بڑا کارنامہ شاہراہ اعظم جرنیلی سڑک، جسے موجودہ دور میں گرینڈ ٹرنک روڈ کہا جاتا ہے، کی تعمیر ہے۔ یہ جو آج انڈیا اور پاکستان میں روپیہ نامی کرنسی کا چلن عام ہے، اسے متعارف کروانے والے بھی شیر شاہ سوری ہی تھے، جس کا تفصیل سے ذکر میں نے گزشتہ ویڈیو میں کیا تھا۔ اس ویڈیو کا لنک اوپر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ سلطنت میں امن و امان قائم کرنا، تجارت کو فروغ دینا، کسانوں کو سہولتیں فراہم کرنا، ڈاک کے نظام کی اصلاح کرنے کے ساتھ ساتھ شیر شاہ سوری کا سب سے بڑا کارنامہ تمام ریاست میں عدل و انصاف پر مبنی معاشرہ قائم کرنا تھا۔ شیر شاہ سوری کا عہد نامہ نامی کتاب میں ان کے منصف مزاجی کا ایک ایسا قصہ درج ہے جسے سن کر پوری سلطنت کانپ اٹھی تھی، جبکہ یہ واقعہ انگریز مورخ الفنسٹن نے بھی اپنی کتاب میں درج کیا ہے۔ واقعہ کچھ یوں ہے، ایک بار سلطان شیر شاہ سوری کا بیٹا محمد شاہ عادل اپنے ہاتھی پر بیٹھا آگرہ کی گلیوں میں گھوم رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ ایک حسین و جمیل دوشیزہ اپنے غسل خانے میں نہا رہی ہے۔ شہزادہ اس منظر میں ایسا محو ہوا کہ ہاتھی وہیں روک کر کھڑا ہو گیا اور ایک اوباش کی طرح اوپان کا بیڑا اٹھا کر اس کے جسم پر مارا۔ وہ مہاجن کی بیوی اور ایک حیادار خاتون تھی۔ جب اس نے یہ تمام منظر دیکھا تو وہ خودکشی کی جانب راغب ہوئی، لیکن اس کے شوہر نے اسے روک لیا کہ وہ شکایت لے کر بادشاہ شیر شاہ سوری کی عدالت میں جائے گا۔ دربار لگا ہوا تھا۔ مہاجن نے بڑے دربار میں جا کر دہائی دی اور شہزادے کی بے باکی کا یہ تمام واقعہ کہہ سنایا۔ یہ سنتے ہی شیر شاہ سوری سخت غضبناک ہوئے اور حکم جاری کیا کہ یہ مہاجن ہاتھی پر بیٹھ کر محمد شاہ عادل کے گھر جائے اور اس کی بیوی یعنی خود شیر شاہ سوری کی بہو کو برہنہ کر کے اس کے سامنے لایا جائے اور یہ مہاجن بھی اس کی طرف پان کا بیڑا پھینکے۔ یہ حکم سن کر پورا دربار کانپ اٹھا۔ امراء اور اراکین نے شہزادے کی ناموس کی خاطر سفارشیں کیں، لیکن شیر شاہ سوری کا حکم اٹل تھا۔ وہ مجرموں پر بالکل بھی نرمی کرنے کا روادار نہ تھا۔ جب مہاجن نے عدل و انصاف پر مبنی یہ فیصلہ سنا تو وہ شیر شاہ سوری کے قدموں میں گر پڑا اور درخواست کی کہ میں اپنے دعوے سے دستبردار ہوتا ہوں۔ اس واقعے کے بعد تمام ملک میں کسی زور آور کی ہمت نہ ہوئی کہ وہ کسی کمزور پر ظلم ستم ڈھائے۔ 1545 عیسوی میں ایک جنگی مہم کے دوران بارود خانے میں آگ لگنے کے باعث سلطان شیر شاہ سوری نے وفات پائی۔ افسوس کہ سوری خاندان کو آپ کے بعد کوئی لائق جانشین نصیب نہ ہو سکا۔ کچھ ہی عرصے بعد مغل بادشاہ ہمایوں نے سوری سلطنت پر حملے کر کے دوبارہ مغل سلطنت ہندوستان میں بحال کر دی۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔